रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ समीना रियाज़ चौधरी पाक वन टीवी से। आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो बहुत ही मुनफरिद है और बहुत मखसूस प्रोग्राम है। इसकी खसूसियत और इसका जो मुनफरिद अंदाज़ है उसके बारे में हम आपको बताते चलेंगे, साथ साथ आपको ख़ुद भी इस चीज़ का अंदाज़ा होगा। आज हमारे साथ जो दो हमारे स्पेशल मेहमान मौजूद हैं वो उज़ैफ़ा याकूब और नौरोज़ मौजूद हैं। इनका ताल्लुक़ एबटाबाद से है और ये माशाल्लाह हमारे उन बच्चों में से हैं कि जो अपनी कौमी ज़ुबान के साथ मोहब्बत रखने के साथ साथ अपनी मादरी ज़ुबान से भी मोहब्बत रखते हैं और तालीमी मैदान में भी उतने ही आगे हैं जितने कि अपने कल्चर को और अपनी तहज़ीब को आगे प्रमोट करने में हैं। तो आज हम इनसे इस मखसूस तर्ज़ के बारे में पूछेंगे कि उर्दू के साथ इनकी मोहब्बत, मादरी ज़ुबान के साथ इनकी मोहब्बत, अपने कल्चर के हवाले से इनकी मोहब्बत की क्या खसूसियत है और ये कहाँ से इन्होंने, इसके पीछे किसका हाथ है और क्या आप ख़ुद भी जानेंगे आगे। तो बात का आगाज़ करते हैं उज़ैफ़ा से। ये अपना तारुफ़ खुद ही कराएंगे कि ये क्या कर रहे हैं, इनके क्या मशागिल हैं, फिर हम आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी उज़ैफ़ा, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, मैं ठीक हूँ। थोड़ा सा अपना मुख्तसर तारुफ़ करवाइएगा। जी मेरा नाम उज़ैफ़ा है। मैं जैसा कि आपने बताया एबटाबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ। अभी मैं यहाँ रूट्स में A-लेवल से कर रहा हूँ और जो है कि मैं अभी इंशाल्लाह आगे कंप्यूटर्स की फ़ील्ड में जाना चाहता हूँ। और आपका भी शुक्रिया जो आपने मुझे इस प्रोग्राम में बुलाया, जो मेरे से इंटरव्यू लेना चाहती है। अपनी कौमी ज़ुबान के बारे में मैं भी बताना चाहता हूँ, अपनी मादरी ज़ुबान गोजरी के बारे में, उसके बीच में मैं भी हिस्सा डालना चाहता हूँ। माशाल्लाह। नौरोज़ से बात करेंगे। नौरोज़, अपना मुख्तसर तारुफ़ करवाइए। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नौरोज़ फ़ारूक है और मैं एबटाबाद शहर का रिहायशी हूँ। मैं यहाँ रूट से A-लेवल्स कर रहा हूँ। मैंने O-लेवल्स भी यहीं से किया है और आगे कंप्यूटर फील्ड में जाने का मेरा स्कोप है। तो मैं समीना आंटी का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझे इस शो पे बुलाया। जी उज़ैफ़ा, आप रूट से कर रहे हैं तो मुझे बताएंगे थोड़ा सा कि आपकी जो सारी तालीम है, डेफ़िनेटली वो सारा निसाब आपका अंग्रेज़ी में है, तो आप क्या कहेंगे कि हमारा निसाब अंग्रेज़ी में, और अभी जो यकसा निसाब हुआ उसमें भी कुछ कुतब हमारी उर्दू में ही की हैं और कुछ नहीं की अंग्रेज़ी में ही हैं। तो हमारे मुल्क में जो अंग्रेज़ी निज़ाम तालीम है सारा आइन की ख़िलाफ़ वर्जी है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी मेरा ये ख्याल है कि जो हमारी आला तालीम है वो सारी अंग्रेज़ी में है। जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है, नेस्ट और लम्स, वो भी सारी अंग्रेज़ी को ही फ़ोकियत दे रही हैं। तो जो हमारे गरीब आवाम के जो बच्चे हैं, जो जैसे कि गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे तो उर्दू सीखी होती है, तो उनको आगे आला तालीम लेने में बहुत मुश्किलात हैं और आधे रास्ते में से यूँ ही छोड़ देते हैं। तो जिसकी वजह से जो लिटरेसी रेट है वो बहुत गिरा हुआ है। और जैसा कि हम बाकी दुनिया के जो मुल्क हैं, जैसे कि यूरोप में जर्मनी, रशिया और फ्रेंच है, ये भी इंग्लिश को जो है फ़ोकियत नहीं देते। बेशक ये UK के साथ ही रहते हैं, लेकिन इनकी वो आगे काफ़ी ज़्यादा तरक्की पज़ीर ममालिक इसलिए क्योंकि वो अपनी ज़ुबान में ही तालीम को आगे बढ़ा रहे हैं और बढ़ाना चाहते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में जो उर्दू ज़बान है वो आगे भी पढ़ानी चाहिए और जो हमारे साइंस के मज़मून हैं उनको भी उर्दू में ही रखना चाहिए ताकि हर कोई सीख सके और हर बंदा जो है अगले लेवल पे जा सके। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी आपने इसको एलेबरेट किया है। तो आप इस हवाले से क्या मैसेज देना चाहेंगे अपनी गवर्नमेंट को, हुकाम बाला को और हमारी एजुकेशनिस्ट को? मेरा यही पैगाम है अपनी हुकूमत और जितने भी इंस्टीट्यूशन है हाई लेवल के, कि अपनी जो तालीम है वो उर्दू ज़बान में करने की कोशिश करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो बच्चे हैं वो पढ़ सकें। जैसे कि मैं अगर पढ़ रहा हूँ तो ये ज़रूरी नहीं कि मेरे और भी सारे बच्चे इतनी तालीम महंगी अफोर्ड कर सकते होंगे। तो अगर उर्दू में होंगे तो जैसे कि मदारे से कुछ बच्चे आते हैं तो उनको तो बिल्कुल भी नहीं आती अंग्रेज़ी ज़ुबान, तो इसलिए वो फिर बस मदरसा करके जो भी है नौकरी वोकरी कर लेते हैं। लेकिन अगर हुकूमत यही काम अगर उर्दू में तालीम को कर देगी और यूनिवर्सिटीज़ कर देंगी तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़ पाएंगे और अपना मुस्तकबिल जो है रोशन कर पाएंगे और बाकी बच्चों को भी वो पढ़ा सकते हैं। माशाल्लाह। जी नौरोज़, आप मुझे बताएं कि अंग्रेज़ी का जो हमारे मुल्क में बेजा तसल्लुत है और जिस तरह के बहुत सारे बच्चे हैं जो तालीम हासिल नहीं कर सकते, आला तालीम हासिल नहीं कर सकते, आगे जो हमारे मुकाबले के इम्तहानात है CSS वगैरह वहाँ तक नहीं जा सकते, इसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालिएगा प्लीज़। जी, अंग्रेज़ी का हमारे मुल्क पे बेजा तसल्लुत है। इससे हमारे मुल्क में जैसे CSS
کے امتحانات صرف انگلش میں ہی ہوتے ہیں، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ انگلش ایک سٹینڈرڈ لینگویج ہے تو اس کو زیادہ فوقیت دیتے ہیں. لیکن انڈیا میں جیسے CSS کے امتحانات 25 لینگویجز میں ہوتے ہیں. باقی یورپ وغیرہ بھی جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لینگویجز کو پروموٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں تاکہ ہمارے بچے جو ہیں زیادہ سے زیادہ لینگویجز سیکھ سکیں. تو اسی طرح پاکستان زیادہ لینگویجز کو فوکس نہیں کر رہا، وہ صرف اس انگلش پہ ہی جا رہا ہے. ابھی آپ کے جیسے خیال میں مادری زبان کو قومی زبان کو بھی اس میں انکلوڈ کرنا چاہیے؟ جی قومی آپشن زبان رکھنا کو بالکل کرنا چاہیے، کیونکہ قومی زبان جو ہے وہ تو ایک قوم کی زبان ہے، وہ تو قوم کی پہچان ہے. تو جب تک وہ نہیں ہوگی بھی، جس ملک کے جھنڈے نہیں ہوتے وہ ملک کہلاتے ہی نہیں ہے، وہ تو کسی کے انڈر آ رہے ہوتے ہیں. جس کا اپنا پرچم نہیں ہوتا، جس کی اپنی کوئی قومی زبان نہیں ہوتی. ہمارا اللہ کا شکر ہے اپنا ملک ہے، ہمیں اپنی لینگویج کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے تاکہ باہر کے لوگ بھی کہیں کہ اردو ایک جو ہے سٹینڈرڈ لینگویج ہے واقعی میں ہی. صحیح. تو انگریزی کا تسلط ختم کرنے اور پاکستان کی دفتری زبان اور درس و تدریس کی زبان کو اردو میں کنورٹ کرنے کے لیے آپ حکام بالا سے کوئی میسیج یا کوئی ریکویسٹ کرنا چاہیں گے؟ جس طرح ہمارے والدین بھی تھوڑا سا آپ کو بہتر معلوم ہوگا کہ والدین ہمارے انگریزی کی تعلیم کی وجہ سے کتنا زیادہ پیس رہے ہیں، کتنی فیسز دے رہے ہیں اکیڈمی. تو اس حوالے سے تھوڑا سا پلیز. جی میں یہی کہوں گا کہ ہماری جو دفتری لینگویج ہے، دفتری زبان ہے، اس کو اردو کرنا چاہیے. نیشنل یونیورسٹیز جو ہیں، ہائی لیول یونیورسٹیز انسٹیٹیوشنز، ان میں بھی اردو کو اتنی فوقیت دینی چاہیے جتنی کہ ہم ایک انگلش لینگویج کو ہم فوقیت دے رہے ہیں. کیونکہ اسی طرح ہے کہ جیسے حذیفہ نے بتایا کچھ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. ابھی اگر ہم افورڈ کر رہے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے گاؤں میں ہر بچہ اتنی فیس ہی افورڈ کر سکتا ہے. یہ بہت ہائی فیسز ہیں. تو اس طرح پھر اگر او لیولز ہم نے پے کر لیا ہے تو ابھی اے لیولز اگر ہم پے نہیں کر سکتے تو اگر ہم FSC پہ جا رہے ہیں تو FSC پہ ہم جائیں گے تو ہمارا آگے کوئی مستقبل نہیں رہے گا، کیونکہ ہمارا اے لیولز ہو جائے گا. جب ہم جائیں گے FSC میں تو 10% مارکس ڈیڈکشن ہو جائے گی. تو اے لیولز اگر ہم نے کیا ہوا ہے تو آگے ہمیں وہ بھی مل سکتے ہیں، ایڈمیشنز بہت ہائی لیولز مل سکتے ہیں. تو اس طرح میں کہوں گا کہ مادری زبان کو بھی، ہماری جو قومی زبان ہے اس کو بھی اتنا ہی فوقیت دینی چاہیے جتنی ایک انگلش کو دے رہے ہیں. جی بالکل. ناظرین، جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ ماہرین تعلیم کا کہنا ہے کہ جو ابتدائی تعلیم ہوتی ہے وہ بچے کو اپنی مادری زبان میں دینی چاہیے، جو اس کے ماں باپ کی زبان ہوتی ہے، جو وہ شروع سے اس کے ساتھ فیملیئر ہوتا ہے، تاکہ وہ بہتر طور پر چیزوں کو سمجھ سکے. جتنے بھی ترقی پذیر ممالک ہیں، جاپان ہے، چائنا ہے، بہت سارے ممالک ہیں جنہوں نے ترقی کی ہے، پاکستان سے بہت زیادہ آگے ہیں. وہ صرف اور صرف اسی بنا پر آگے ہیں کہ انہوں نے اپنی زبان کو نہیں چھوڑا اور اپنی جو قومی زبان ہے اس کو انہوں نے مکمل اعتماد کے ساتھ اپنی قومی زبان رکھا ہے، نہ کہ کوئی اغیار کی زبان انہوں نے اپنائی ہے. تو اب ہم آگے جاتے ہیں اپنی مادری زبان کی طرف. تو جی حذیفہ، آپ بتائیے کہ جو مادری زبان ہے اس کے ساتھ آپ کا جو لگاؤ ہے، ماشاءاللہ آپ بول بھی لیتے ہیں، آپ گھر میں مادری زبان بولتے ہیں؟ جی بالکل وہی بولتے ہیں، گوجری بولتے ہیں. اچھا، تو چلیں اگر ہم ابھی آپ سے گوجری میں گفتگو کرنا شروع کرتے ہیں تو مادری زبان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی گوجری میں بتا دو. جی آپ گوجری میں بتائیں. ہمیں اچھا لگے گا کہ آپ اپنی مادری زبان میں بتائیں گے. جی جڑی ہماری زبان ہے مادری گوجری اپنا گھر نہیں سکھائی ہے تو اس کے نال جڑا ہمارا تعلق تو ہمیشہ دے رہا ہے. اگر تم ایک اگر جس خاندان گئے تھاری مادری زبان ہے تھارو جو تھارا DNA وے گے تم لگاؤ رکھو. تو ہمارا جڑا ماں باپ تھا انہیں بھی ہمیں کدی یہ گل نہیں کہی کہ انگریزی سیکھ تو اردو سیکھ. زیادہ ہم نے تعلیم حاصل کی کیونکہ انہوں نے اچھا ادارہ چانا پایا تھا. تو ہماری جڑی جڑیں وہ جڑی ہوئی اسی طرح ہمارا خاندان گوجری زبان نال. تو اس پر بھی ہمیں فوقیت ہے کافی. تو گھر میں یہی بولنا تو آیا والی نسل نے میں یہ گل کہوں گا کہ تم اپنی مادری زبان چاہے جڑی ہے پشتو ہے سرائکی ہے جڑی ہے اس نال رہو، نال تم دور جدید کی تعلیم حاصل کرو تاکہ انسان جڑا بیلنس رہتے. اسی طرح جڑی قومی زبان نہیں بولی کس طرح بھارت ہے پاکستان کی پچھلی زبان ختم ہو گئی ہیں تو مثال ہمارے سامنے ہی ہے. ماشاءاللہ. جی نروز، مادری زبان کا بارہ بھی تم کے کہوگا. مادری زبان ماشاءاللہ تھاری بڑی اچھی ہے. گوجری تم بولو، کاروی گوجری بولو، بڑا اچھا ادارہ وچ پڑھو. انگریزی تھاری بڑی اچھی ہے. اردو نال تمنا بڑی محبت ہے. نال مادری زبان کے نال بھی بڑو تھارو پیار ہے. مادری زبان کا بارہ وچ جی مادری زبان کا بارے میں یہی گل کہوں گا کہ یہ جڑی ہے ایک بہت اچھی زبان ہے. یا ہمارا جدی پشتی سارا دادا دادو سارا اسی طرح بولتا ہے. ہمارا گھر والے جڑی باہر کی لائف ہمیں پرووائڈ کی ہے وہ ایک ماڈرن لائف پرووائڈ کی ہے، لیکن گھر کے اندر مارو وہی رواج چلتا آئے ہو جڑو جدی پشتی چلتا آئے تھو. اس طرح اسی گلوں مارو مادری زبان کے نال اتنا ہی پیار ہے جتنا کہ باہر کی لینگویج ہم سیکھاں. اسی طرح ہمارا گھر کی زبان بھی ہم اسے گوجری بھی استعمال کریں. جی ناظرین، آپ نے سنا وہ قومیں کبھی بھی آگے نہیں جا سکتی ہیں جو اپنی زبان کو چھوڑ دیتی ہیں، جو اپنی تہذیب کو چھوڑ کر دوسروں کی تہذیب اپنا لیتی ہیں.
ज़ुबान किसी भी तहज़ीब और सकाफ़त की पहली इकाई है और ज़ुबान के साथ आपकी तहज़ीब, आपके पहनावे, आपका उठना बैठना, आपकी हर चीज़ जुड़ी होती है। जब आप अपनी ज़ुबान को छोड़ देते हैं, अग़यार की ज़ुबान अपना लेते हैं, तो फिर आपकी तहज़ीब भी अग़यार की तहज़ीब में ढल जाती है। फिर आपके रस्म व रिवाज भी अग़यार के रस्म व रिवाज में ढलना शुरू हो जाते हैं। फिर हम अपना पहनावा भूल जाते हैं, फिर हम अपने रस्म व रिवाज भूल जाते हैं और फिर हम अपने रिश्तों को, अपनी अक़दार और अपनी रवायात को भूल जाते हैं। मेरा तमाम अपने न्यू जनरेशन से एक यही रिक्वेस्ट है, एक गुजारिश है, अपनी तहज़ीब के साथ जुड़े रहें, अपनी मादरी ज़ुबान के साथ जुड़े रहें, अपनी रवायात और अपनी अक़दार के साथ जुड़े रहें, अपनी कौमी ज़ुबान के साथ जुड़े रहें। कौमी ज़ुबान क़याम पाकिस्तान का एक नामुकम्मल एजेंडा है। हम देखने को, कहने को हम आज़ाद हो चुके हैं, लेकिन जब तक हमारी कौमी ज़ुबान हमें मुकम्मल तौर पर हासिल नहीं हो जाती पाकिस्तान के अंदर, तब तक हम आज़ाद नहीं हैं। हमारे इदारे आज़ाद नहीं हैं क्योंकि वो अग़यार की ज़ुबान की क़ैद में जकड़े हुए हैं। हमारे तालीमी इदारे आज़ाद नहीं हैं क्योंकि वो अग़यार की तालीम में, अग़यार की ज़ुबान में तालीम देते हैं। हम अपनी ज़ुबान, हम अपनी कौमी ज़ुबान और हम अपनी मादरी ज़ुबान बोलते हुए शर्म महसूस करते हैं। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।